अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम उर्दू की जो बुक है फेडरल बोर्ड में नेशनल बुक फाउंडेशन की, इसका लेसन 3 जो है तारीख का कफन, ये भी मुख्तलिफ बुक्स में आ चुका है, अब दूसरे जो बोर्ड हैं वहाँ पे भी, तो इसको कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की जरूरत हो तो चैनल पे इसकी प्ले लिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्ले लिस्ट का लिंक दिया गया है। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मुसन्नफ जो है उनका तारुफ, अमर जलील। पैदाइश व मकाम जो है, अमर जलील 1936 में सखर सिंध में पैदा हुए। इनका असल नाम काजी अब्दुल जलील है। तालीम उन्होंने इब्तदाई तालीम कराची से हासिल की और जामिया कराची से मुआशियात और तारीख के मज़ामीन में एमए किया। पेशा वराना जिंदगी वो रेडियो पाकिस्तान कराची और अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में अहम इल्मी और अदबी ओहदों पर फाइज रहे। तहरीर का अस्लूब, अमर जलील एक बेबाक और हकीकत पसंद अफसाना निगार है। इनकी तहरीरों में समाजी नाइंसाफियों के खिलाफ गहरा तंज मिलता है। सिंधी और उर्दू अदब, वो बुनियादी तौर पर सिंधी के बड़े अदीब हैं, ताहम उर्दू में भी उन्होंने शाहकार अफसाने तख्लीक किए। मौज़ूआत, इनके अफसानों के मौज़ूआत में इंसानी नफ्सियात, समाजी बुराइयां, मुनाफ़क़त और पिसे हुए तबकात के मसाइल शामिल हैं। मशहूर तसनीफ जो है इनका उर्दू अफसानों का मजमुआ तारीख का कफन उर्दू अदब में एक मुनफरिद मकाम रखता है। सिंधी अदब में मकाम जो है, सिंधी अफसाना निगारी में इन्हें जदीद अफसाने का बानी समझा जाता है और इनकी किताबें सिंधी अदब का असासा हैं। एजाज़ात, अदबी खिदमात के एतराफ़ में इन्हें हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सितारा इम्तियाज़ और तमगाए हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया। अदबी हैसियत, अमर जलील महज एक कहानीकार नहीं बल्कि एक समाजी नुकाद हैं जो माशरे के चेहरे से मुनाफ़क़त के नुकाब उलटने का हुनर जानते हैं। सबक का खुलासा जो है, अफसाना तारीख का कफन कराची में ईद की नमाज के पस मंजर में लिखा गया है। कहानी का मरकजी किरदार शैदी है जो एक गरीब और पसमानदा शख्स है। वो ईदगाह में अगली सफ़ों में जाकर नमाज पढ़ना चाहता है जहाँ शहर के बड़े बड़े उमरा और VIP जैसे महमूद साहब मौजूद है। शैदी जब अगली सफ़ों की तरफ बढ़ता है तो उसे कदम कदम पर तजलील और रुकावटों का सामना करना पड़ता है। लोग इसे चोर, जेब कतरा और बदमाश समझ कर धक्के देते हैं और मजाक उड़ाते हैं। सिक्योरिटी एहलकार और अवाम इसे तशद्दुद का निशाना बनाते हैं। इस अफरा तफरी में अफवाह फैल जाती है कि वो महमूद साहब पर हमला करने आया है। शैदी को लहू लहान कर दिया जाता है, लेकिन इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक और इसरार होता है। जब इसे पूछा जाता है कि वो अगली सफ में क्यों जाना चाहता था तो वो सुल्तान महमूद गजनवी और इसके गुलाम अय्याज की मिसाल देते हुए कहता है कि वो भी एक ही सफ में खड़े होकर नमाज पढ़ना चाहता था। ये अफसाना मजहब के नाम पर कायम तबकाती फर्क और इंसानी मुनाफकत को बेनकाब करता है। मरकजी ख्याल जो है, इस अफसाने का मरकजी ख्याल मुआशरे में मौजूद तबकाती तकसीम और मजहबी लुबादे में छुपी मुनाफकत को उजागर करना है। मुसानिफ ये पैगाम देते हैं कि अल्लाह के घर में सब बराबर हैं, लेकिन अमली तौर पर हमने वहाँ भी अमीरी और गरीबी की दीवारें खड़ी कर दी हैं। शैदी का किरदार इस पिसे हुए तबके की अलामत है जो सिर्फ इंसानी बराबरी का हक मांगता है, मगर मुआशरा इसे तशद्दुद और नफरत का जवाब देता है। मशकी सवालात जो हैं, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन जो है, अमर जलील की इब्तदाई तालीम के मुतालिक आप क्या जानते हैं? अमर जलील ने अपनी इब्तदाई तालीम कराची से हासिल की। इसके बाद उन्होंने जामिया कराची से BA और फिर मुआशियात और तारीख के मज़ामीन में MA की डिग्रियां हासिल की। अमर जलील की तख्लीकात के अमूमी मौज़ूआत क्या है? अमर जलील की तख्लीकात के अमूमी मौज़ूआत में मुआशरती नाहमवारी, इंसानी नफ्सियात की पेचीदगियाँ, समाजी बुराइयाँ, मुनाफकत और पिसे हुए तबकात के दुख और तकालीफ शामिल हैं। वो अपने अफसानों में तल्ख सच्चाइयों को तंजिया असलूब में बयान करते हैं। शैदी पहली सफ में जाने की कोशिश क्यों कर रहा था? शैदी पहली सफ में इसलिए जाना चाहता था ताकि वो माशरे के बाअसर और अमीर लोगों जैसे महमूद साहब के साथ कंधे से कंधा मिलाकर नमाज पढ़ सके। वो ये साबित करना चाहता था कि अल्लाह के हुजूर सब बराबर हैं और एक गरीब भी उसी जगह खड़ा हो सकता है जहाँ अमीर खड़ा होता है। इस जुमले की वजाहत करें कि मैं अय्याज हूँ, मैं एक ही सफ में खड़ा होकर महमूद के साथ नमाज पढ़ूंगा। ये जुमला अल्लामा इकबाल के इस मशहूर शेर की तरफ इशारा है। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अय्याज। यहाँ शैदी खुद को अय्याज गुलाम, गरीब और बड़े साहब को महमूद जो थे बादशाह, अमीर करार दे रहा है। इसका मतलब यह है कि इस्लाम में नमाज के दौरान बादशाह और गुलाम की कोई तमीज नहीं होती, लिहाजा इससे भी अगली सफ में नमाज पढ़ने का हक है। आप क्या समझते हैं कि शैदी की जगह अगर कोई अमीर कबीर शख्स नमाज की सफों को चीरता हुआ आगे बढ़ रहा होता तो अवाम का रद्द अमल ऐसा ही होता? हरगिज नहीं। अगर कोई अमीर कबीर या बाअसर शख्स ऐसा करता तो लोग उसे रास्ता देते, इसे इज्जत और एहतराम से नवाजते और सिक्योरिटी एहलकार इसे खुद आगे लेकर जाते।
معاشرے کا سارا تشدد اور قانون صرف غریب اور بے بس شخص کے لیے ہوتا ہے، جبکہ امیر کے لیے ضابطے بدل دیے جاتے ہیں۔ مامو خام موچی نے کس حقیقت سے پردہ اٹھایا؟ جب ہجوم شیدی کو چور اور جیب کترا سمجھ کر پیٹ رہا تھا تو مامو خام موچی نے بلند آواز میں لوگوں کو بتایا کہ یہ چور نہیں ہے اور نہ ہی جیب کترا ہے، یہ صرف شیدی ہے۔ اس نے یہ واضح کیا کہ شیدی ایک معصوم اور بے ضرر انسان ہے جس کا کوئی مجرمانہ مقصد نہیں، وہ بس اپنی دھن کا پکا ہے۔ ایکسرسائز میں کچھ گرامر کا جو پورشن ہے، اس میں تلخیص نگاری جو ہے کسی طویل عبارت یا تحریر کو اس کے اصل مفہوم اور روح کو برقرار رکھتے ہوئے مختصر کر کے لکھنا تلخیص کہلاتا ہے۔ تلخیص عام طور پر اصل عبارت کا 1/3 یعنی 1/3 حصہ ہوتی ہے۔ مثال جو ہے نا، اگر پیراگراف 90 الفاظ کا ہے تو اس کے اہم نکات کی مدد سے 30 الفاظ میں سمیٹنا تلخیص کہلائے گا۔ ترکیب لفظی جو ہے 2 یا 2 سے زیادہ لفظوں کے مجموعے کو ترکیب کہتے ہیں۔ اردو میں فارسی اور عربی تراکیب زیادہ استعمال ہوتی ہیں۔ اس کی جو مثالیں ہیں، اضافت والی ترکیب جو ہے تاریخ کا کفن، درد دل، عیدگاہ، اور عطفی تراکیب واو کے ساتھ جو ہیں جاہ و جلال، مال و دولت۔ افسانہ، کیونکہ یہ افسانہ ہی تھا نا یہ جو لیسن ہے، وہ مختصر نثری کہانی جس میں زندگی کے کسی ایک پہلو یا واقعے کو اس طرح بیان کیا جائے کہ اس میں وحدت تاثر پیدا ہو۔ مثال جو ہے تاریخ کا کفن ناول وہ نثری قصہ جس میں پوری زندگی یا اس کے ایک بڑے حصے کو تمام تفصیلات کے ساتھ بیان کیا جائے۔ اس کی جو مثال ہے فردوس بری، یا کوئی اور بھی ناول کی مثال آپ لکھ سکتے ہیں۔ ڈرامہ وہ کہانی جسے سٹیج پر اداکاروں کے ذریعے ایکشن یعنی عمل کی صورت میں پیش کیا جائے۔ خاکہ کسی شخصیت کی ایسی تصویر کشی کرنا کہ اس کے اوصاف، خوبیاں اور خامیاں نمایاں ہو جائیں۔ لیکچر کے اینڈ میں چیپٹر سے ایک اقتباس کو شامل کیا ہے جس سے آپ کو اقتباس کی تشریح کے لیے گائیڈ لائن جو ہے یہ مہیا ہوگی۔ تو ایک چھوٹا اقتباس جو سلیکٹ کیا ہے، میں ایاز ہوں، میں ایک ہی صف میں کھڑا ہو کر محمود کے ساتھ نماز پڑھوں گا۔ شیدی کی سانسوں کا سلسلہ اس کی ناک سے بہتے خون کے سبب ٹوٹنے لگا۔ اس نے کہا میں پہلی صف میں کھڑا ہو کر نماز پڑھوں گا۔ تو جب بھی آپ کو اقتباس کی تشریح لکھنی ہو تو سب سے پہلے آپ نے حوالہ متن لکھنا ہے۔ حوالہ متن جس میں آپ نے سبق کا عنوان، اگر آپ کو سبق کا نام پتہ ہے وہ لکھنا ہے، مصنف کا نام وہ لکھنا ہے، جیسے یہ والا جو افسانہ ہے تاریخ کا کفن اور اس کے مصنف جو ہے امر جلیل، اور اگر آپ کو صنف کا پتہ ہے جیسے یہ افسانہ ہے تو آپ نے صنف بھی لکھنی ہے۔ اس کے بعد سیاق و سباق جو ہے، سیاق جو ہوتا ہے یہ اقتباس سے پہلے ہوتا ہے یعنی اس پیراگراف سے پہلا والا حصہ، اور جو سباق ہے وہ اس پیراگراف کے بعد والا حصہ۔ اگر آپ کو سیاق اور سباق علیحدہ سے پتہ ہے تو آپ الگ سے لکھ سکتے ہیں، لیکن اگر الگ سے نہیں پتہ تو آپ اوورآل اس یونٹ کے بارے میں جو آپ کو معلومات ہے، خلاصہ وغیرہ، وہ آپ سیاق و سباق میں لکھیں گے۔ زیر تشریح اقتباس سبق کے آخری حصے سے لیا گیا ہے۔ شیدی عیدگاہ کی اگلی صف میں پہنچنے کی کوشش کرتا ہے لیکن لوگ اسے چور سمجھ کر بدترین تشدد کا نشانہ بناتے ہیں۔ اسے لہو لہان کر دیا جاتا ہے لیکن وہ اپنی ضد پر قائم رہتا ہے۔ یہ اقتباس اس وقت کا ہے جب وہ شدید زخمی حالت میں بھی اپنے موقف پر ڈٹا ہوا ہے۔ پھر تشریح جو ہے اس میں آپ نے کوشش کرنی ہوتی ہے کہ اس کو سمپل ورڈنگ میں لکھیں اور اپنے الفاظ میں۔ اس کے علاوہ مشکل الفاظ کے معنی آپ لکھ سکتے ہیں اس میں، اور جہاں وضاحت طلب ہو تو آپ اس حصے کی وضاحت بھی کریں۔ اس اقتباس میں مصنف شیدی کی زبانی انسانی برادری کا وہ درس دہرا رہے ہیں جو اسلام نے دیا ہے۔ شیدی کہتا ہے کہ اگر تاریخ میں سلطان محمود غزنوی اور ان کا غلام ایاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو سکتے ہیں تو آج کے دور میں وہ کیوں محمود صاحب جو کہ ایک بڑے سیاسی افسر یا امیر ہیں کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ تشدد کی وجہ سے اس کی ناک سے خون بہ رہا ہے اور اس کی جان نکل رہی ہے لیکن اس کا حوصلہ نہیں ٹوٹا۔ وہ مرتے دم تک اس طبقاتی فرق کو مٹانے کی خواہش رکھتا ہے۔ مصنف نے یہاں بڑی خوبصورتی سے یہ دکھایا ہے کہ معاشرہ ایک غریب کو مٹانے کے لیے کتنا ظالم ہو سکتا ہے، خاص طور پر جب وہ اپنے حق کی بات کرے۔ شیدی کا لہو دراصل اس معاشرتی ناانصافی پر گواہ ہے جو مذہب کے نام پر روا رکھی جاتی ہے۔ یہاں پہ لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر، یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے۔ اگر کوئی کوسچنز یا سجیشنز ہوں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں۔ کشتی بھی نہیں بدلی، دریا بھی نہیں بدلا، اور ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا۔ تصویر نہیں بدلی، شیشہ بھی نہیں بدلا، نظریں بھی سلامت ہے، چہرہ بھی نہیں بدلا۔ ہے شوق سفر ایسا ایک عمر سے یاروں نے، منزل بھی نہیں پائی، رستہ بھی نہیں بدلا۔ بیکار گیا بن میں سونا میرا صدیوں کا، اس شہر میں تو اب تک سکہ بھی نہیں بدلا۔ بے سمت ہواؤں نے ہر لہر سے سازش کی، خوابوں کے جزیرے کا نقشہ بھی نہیں بدلا۔
آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.